पंजाब के दरियाओं में सैलाब की संगीन सूरत हाल बरकरार। दरियाए सतलुज में गंडा सिंगवाला पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। हेड सुलेमान की और हेड इस्लाम पर भी पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है। दरियाए चनाब में खान की, हेड कादिराबाद, हेड मोहम्मद वाला और चिन्योट के मकामात पर पानी के बहाव में इजाफा हो गया। मुंह जोर रेलों ने कई देहात उजाड़ दिए। दरियाए सतलुज ऊंचे दर्जे के सैलाब से तहसील चूनिया के 36 देहात ज़ेरे आब आ गए। मुतासरीन नकल मकानी करके रिलीफ कैंप्स मुंतकिल हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा पानी है, सब कुछ जो है ना हमारा वो पानी में चला गया है। अरबों खरबों की फसलों का नुकसान हो गया है, बड़ी परेशानी है। पंजाब में सैलाब मुतासरीन का कोई पुरसाने हाल नहीं। कसूर में सैलाब मुतासर खुले आसमान तले बेयारो मददगार बैठे हैं। भुखे बैठे हैं, कोई सानू कहीं पता नहीं, बंदोबस्त नहीं किया गया। जे कोई आ जाए तो खाना खा लेने, तो भुखे बैठे। कोई भी चीज़ हमारे पास नहीं, क्योंकि सब कुछ जो है ना हमारा वो पानी में चला गया है। रात को नीचे लेट कर भी गुजारनी पड़ती है। दरियाए चनाब का रेला सरगोधा में कोट मोमिन के मकीनों का सब कुछ बहा ले गया। बहुत ज़्यादा पानी है। पहले 8-7 दिन आया, दोबारा फिर शुरू हो गया है। इधर लोग बहुत गांव हैं उनके बेच हैं, उधर बैठे हैं, उनको निकालना नहीं आए। मुजफ्फरगढ़ के इलाके रंगपुर में कई किलोमीटर का इलाका दरिया बन गया। मोहम्मद वाला से ये अहमदपुर सियाल तक जो है तमाम जो इलाका है वो एक तालाब की शक्ल अख्तियार कर चुका है। अरबों खरबों की फसलों का नुकसान हो गया है। दरियाए चनाब के दूसरे आबी रेले ने जलालपुर भट्टियां के सैकड़ों देहात सफाए हस्ती से मिटा दिए। सड़कें भी बह गईं। दरियाए सतलज का रेला पाकपतन में दर्जनों घर बहा ले गया। अगे चलेगा ना रहन दी थारा, ना खान दी थारा, ना बड़ी परेशानी है। दरियाए सतलज में बहावल नगर के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। जग भट्टियां का आरजी हिफाजती बंद टूटने से 1 लाख अफराद बेघर हो गए। हवेली लखा में सैकड़ों एकड़ पर फैली फसलें डूब गईं। मुल्तान के करीब दरियाए चनाब में तुगयानी बस्ती शेर शाह डूब गई। काशिफ और दीगर शहरी अपना सब कुछ सैलाब की बेरहम लहरों के सुपुर्द करके बच्चों के साथ बंद पर पनाह लिए हुए हैं। राना फारूक मजीद बता रहे हैं। जी, इस वक्त हम शेर शाह बंद पर मौजूद हैं। यहाँ पर सैलाब मुतासरीन की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है जिनका सब कुछ तकरीबन लुट चुका है और सैलाब की मुँह जोर लहरों की नज़र हो चुका है। यहाँ पर कुछ लोग हैं, उनसे बात करेंगे। हम पूरा ये दरिया के नज़दीक से आए हैं और पानी का बहाव इतना तेज़ है, इसलिए हम अपने बच्चों को बांध के ऊपर ले आए हैं। और हमारे जो घर हैं वो बिल्कुल नज़र भी नहीं आ रहे, घर हमारे डूबे हुए हैं। ये पानी की ढलान कम होएगी तो हम पीछे जाएंगे अपने घरों में। ये हमारे बाल बच्चे हम खैर खैरियत से बाहर लेके आए हैं। हमारा नुकसान अच्छा खासा सा हुआ पड़ा है। ये बेटी है आपकी? ये मेरी बेटी है। क्या नाम है बेटा आपका? फारिया। स्कूल में पढ़ती हैं आप? यस, अब नहीं पढ़ रही। सैलाब की वजह से हमारा स्कूल बंद हो चुका है। अच्छा जी, ये फारिया का कहना है कि इनके स्कूल में जो है ना वो सैलाब का पानी आ चुका है और यहाँ पर इसी तरह के मनाजर हैं। जिस तरफ भी जाएं लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं और वो इंतज़ार कर रहे हैं कि सैलाब का पानी वापस जाए ताकि ये भी अपने घरों में जाकर देख सकें कि इनका कितना नुकसान हुआ है। दरियाए सतलुज में तुगयानी सैलाब की तबाहकारियाँ जारी। ज़मींदारा बंद टूटने के बाद सैलाबी पानी अब्दुल्लापुर की बस्ती अबड़ट्टा में पहुँच गया है। बड़ी तादाद में शहरी नकल मकानी पर मजबूर हैं। अहमदपुर शर्किया से हमारे नुमाइंदे अकील मदनी मजीद बता रहे हैं। बिल्कुल, दरिया सतलज की तबाहकारियां जारी हैं। तो मैं एक बस्ती अबड़ा में मौजूद हूँ जहाँ पर पानी जो है यहाँ इस बस्ती तक टकरा चुका है। तो यहाँ के इलाके के मकीनों को बड़ी मुश्किलात का सामना है। जो हमारा हिफाजती बांध था ज़मींदारा वो टूट चुका है। 48 घंटे के अंदर हमारे फसलें भी डूब चुकी हैं और घरों के नज़दीक भी पानी पहुँच चुका है। इस वक्त कोई भी इंतजामिया के बंदा हमारे पास कोई नहीं पहुंचा, ना रेस्क्यू वाले, ना हमारे खाने के लिए कुछ है। हमारे घरों को पानी में लपेट में ले लिया है। हम बहुत परेशान हैं। हम हुकूमत से अपील करते हैं हमारे साथ ताउन किया जाए। जैसा कि इनका कहना है कि इंतजामिया की जानिब से अभी तक यहाँ पे कोई ऐसा कोई रिलीफ कैंप ही कायम नहीं किया गया, ना इनको नकल मकानी करके महफूज मकाम तक मुंतकिल किया गया है। इनकी फसलें ज़ेरे आब आ चुकी हैं, इनके मकानात भी बह चुके हैं। इन्होंने मुतालबा किया है हुकूमत से कि इनको कम अज कम रेस्क्यू करके महफूज मकाम तक पहुँचाया जा सके। लाहौर में सैलाब मुतासरीन रिलीफ कैंप तो पहुँच गए मगर ज़िंदगी को दोबारा से मामूल पर लाना उनके लिए किसी चैलेंज से कम नहीं। ख्वाजा नसीर की रिपोर्ट देखिए। साढ़े ना कुछ तावन कर हर चीज़ ही खो बैठे हैं।
کیمپ میں موجود گھروں میں کام کرنے والی بشیرہ بی بی کی بیٹی کا جہیز سیلاب کی نظر ہو گیا. بچی دا سامان بنا کے رکھا سے وہی چلا گیا. بتی بل کرائے سارے تھانوں پتہ کتنے دینے نے انہوں سے. عمر رسیدہ منشا اپنی بوڑھی بیوی اور نوجوان بیٹے کے خاندان کے ساتھ ریلیف کیمپ میں موجود ہے. محنت مزدوری کرنے والے یہ باپ بیٹا کرائے کے گھر میں رہتے تھے, اب خالی ہاتھ امداد کے منتظر ہیں. ناسا ساتھی ہوں کرایہ بران جو کہ کرایہ دار اس مہینے کا کرایہ دا لینا سی ویج نہیں بھی بیٹھے تھا بل بھی پا جانا. ساڈے چھوٹے چھوٹے بچے نے اسی بچے لے کے رلے بانے ہیں, کرایہ ہم دے نہیں سکتے. سٹی ڈویژن میں کیمپ کے نگران اسسٹنٹ کمشنر رائے بابر کہتے ہیں کہ ریلیف سینٹر میں آباد 71 خاندانوں کی اپنی اپنی دردناک کہانیاں ہیں. زیادہ مزدور طبقہ ہی ہے جو بیچارے افیکٹ ہوئے ہیں. ان میں سے جو ان کی فیملیز ہیں, فیمیلز ہیں, بچے ہیں, وہ تو ادھر ہمارے پاس اسٹے کرتے ہیں, اور جو ان کے مرد حضرات ہیں وہ صبح مزدوری پہ چلے جاتے ہیں, صبح کا ناشتہ کرتے ہیں, دوپہر میں کھانا کھا لیتے ہیں اور شام کو بھی کھانا کھاتے ہیں. بشیرہ بی بی اور محمد منشا ان لاکھوں خاندانوں کی طرح ہیں جو سب کچھ دریا برد ہونے کے بعد دوبارہ زندگی شروع کرنے کی امید رکھتے ہیں. کیمرامین الطاف حسین کے ساتھ خواجہ نصیر, ARY نیوز, لاہور. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا گجرات کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ, امداد اور بحالی کی کارروائیوں کا جائزہ لیا, متاثرین سے ملاقات کی, جاں بحق افراد کے لواحقین کو 10-10 لاکھ روپے کے چیک پیش کیے. DC نور العین نے بریفنگ دی, بتایا متاثرین کے لیے 20 کیمپ بنائے گئے, کھانے کا انتظام کیا, مویشیوں کے لیے ڈاکٹر اور چارے کا بھی انتظام ہے. مریم نواز نے ریسکیو 1122 اور دیگر محکموں کو شاباش دی. ڈاکٹر عطا, یہ بتائیے آپ کے پاس کتنے لوگ آتے ہیں ایک دن میں؟ 15 پیشنٹس روزانہ آتے ہیں. کیسے میم یہ چیکس بھی ہیں if you want to distribute 10 lakh. پانی وانی پینے کو مل رہا ہے صاحب, یہ بچوں کو دودھ مل رہا ہے. السلام علیکم, کیسے ہیں؟ DC نے کہا ہے کہ جہاں جہاں پر خیموں کی ضرورت ہے, کئی لوگ نہیں آنا چاہتے کیمپس میں, سیف جگہ پہ کیمپ لگا کے دیں. چیف منسٹر پنجاب مریم نواز بول رہی ہوں, میری طرف سے شاباش, آپ اس سے زیادہ جانیں بچائیے. ویری گڈ. آپ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے سیلاب میں پنجاب حکومت کی کارکردگی کی تعریف کر دی. قصور میں سیلاب متاثرہ علاقوں کے دورے کے بعد بلاول بھٹو نے کہا سیلاب نے پنجاب میں تباہی مچائی. وزیر اعلیٰ مریم نواز اور ان کی ٹیم بھرپور محنت کر رہی ہے. بلاول بھٹو نے وزیر اعظم شہباز شریف سے زرعی ایمرجنسی نافذ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کسانوں کے قرضے اور بجلی کے بل معاف کیے جائیں. بلاول کا کہنا تھا مودی نے انسانیت بھلا کر بغیر اطلاع پانی چھوڑا, بھارت کی آبی دہشت گردی برداشت نہیں کریں گے. اس سیلاب سے سب سے زیادہ نقصان ہوا. ماننا چاہیے کہ چیف منسٹر مریم شریف صاحبہ بہت محنت کر رہی ہے, اپنی پوری ٹیم بہت محنت کر رہی ہے. وزیر اعظم صاحب سے ریکویسٹ کریں گے ایگریکلچر ایمرجنسی ڈکلیئر کیا جائے, ہمارے کسانوں کو ان کے لونز کو, ان کے بجلی کے بلوں میں ریلیف دینے ہمارا سب سے بڑا پرائیورٹی ہوگا. مودی سرکار نے عالمی قانون کو توڑتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ آج کے بعد ہم سنتاس معاہدہ کو نہیں مانتے. آخری وقت پہ کہا ہم پانی چھوڑ رہے, وہ انسانیت کو بھی بھول کر ہم بھارت کو مجبور کریں یہ سنتاس معاہدہ کو ماننا پڑے گا یا آپ کے دریا آپ کو واپس دینا پڑے گا. یہ جو پانی کے ساتھ دہشت گردی کر رہے ہیں یہ عام پاکستانیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور یہ ظلم ہم برداشت نہیں کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا ٹیلی فونک رابطہ. ذرائع کا کہنا ہے قصور میں سیلاب متاثرین سے ملاقات کے بعد بلاول بھٹو نے وزیر اعظم سے رابطہ کیا. بلاول بھٹو نے وزیر اعظم سے کہا وفاق اور پنجاب حکومت کسانوں کو ریلیف فراہم کرے, متاثرہ اضلاع کے کسانوں کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت نقد رقم دی جائے. ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم نے بلاول بھٹو کو یقین دہانی کروائی کہ وفاقی حکومت متاثرہ کسانوں کی بحالی کے لیے ہر ممکن اقدامات کرے گی. آقائے دو جہاں خاتم الانبیاء محبوب خدا سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا جشن. پاکستان بھر میں نبی مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم ولادت عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے. کراچی سے خیبر تک درود و سلام کی محفلیں, نعت خوانی کا اہتمام, گھروں گلیوں اور مسجدوں کو سجا دیا گیا. مختلف شہروں میں موجود ہمارے نمائندے جشن میلاد النبی کی تیاریوں کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کریں گے. کراچی سے رافع حسین اور چاند نواب, لاہور سے احمد کھوکھر, راولپنڈی سے غلام اویس, اسلام آباد سے زاہد مشوانی, پیر محل سے محمد خالد. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی جوش و جذبے اور عقیدت و احترام کے ساتھ منانے کے لیے
तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। कराची का करिया करिया नगर नगर इस वक्त रंगो नूर में डूबा हुआ है। शहर भर की तमाम मसाजिद हों, इमारतें हों या घर हों, उनको खूबसूरत लाइटों के साथ सजाया जा रहा है। जो शहर की अहम शाहराएं हैं वहाँ पे खूबसूरत आराइशी दरवाजे और मेहराबें लगाई गई हैं। इस वक्त पूरे ही शहर में चरागां हैं। 12 रबीउल अव्वल को मरकजी जुलूस मेमन मस्जिद से बाद नमाज़े ज़ोहर बरामद होगा, जो कि नश्तर पाक पर इख्तिताम पजीर होगा। जश्न ईद मिलादुल नबी के मौके पर जो है लाहौर शहर को, गली कूचों को, घरों को, मसाजिद को बरकी कुमकुमों के साथ खूबसूरत अंदाज में जो है सजा दिया गया है। नबी की आमद के हवाले से जश्न का सिलसिला जो है वो लाहौर शहर में जारी है। अकीदत और एहतराम के साथ मुसलमान जो हैं वो अपने नबी से मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में रात के इस पहर महाफिल नात और कवालियों का सिलसिला जो है वो जारी है। हम इस वक्त लाहौर के इलाके इशरा में मौजूद हैं और यहाँ पर भी जो है महाफिल नात का जो है वो एहतमाम किया गया है। मुल्क भर की तरह कराची में भी जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। शहर की मसाजिद, न्यू मेमन मस्जिद, फैज़ान मदीना और शहर की छोटी बड़ी मसाजिद को बरकी कुमकुमों से सजाया गया है। अहम शाहराएँ जो आई चंडीगढ़ रोड, बंस रोड, शाहरा फैसल, पूरे शहर में जो है शाहराओं को बरकी कुमकुमों से सजाया गया है। पुरजोश तरीके से कराची के आवाम जश्न ईद मिलादुन नबी मना रहे हैं। सरकार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा। आशिकान रसूल कहते हैं कि आमद रसूल है, जोश और खरोश के साथ मना रहे हैं। लजपाल की आमद मरहबा। पूरे शहर में इसी तरह की सदाएं भी गूंज रही हैं। रबीउल अव्वल की बहारें हैं। मुल्क भर की तरह रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के हवाले से बड़े बड़े इज्तिमात, जलसे, जुलूसों और तकरीबात का एक सिलसिला है। नवा शहरों में एक खूबसूरत माहौल इस वक्त नज़र आ रहा है और तमाम सरकारी, निजी और इमारतें जो हैं और लोगों ने अपने घरों को भी सजाया हुआ है। बरकी कुमकुमों के साथ खूबसूरत एक लाइटिंग का माहौल बनाया गया है। 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से मुल्क भर की तरह रावलपिंडी शहर को भी सजा दिया गया है। मुख्तलिफ जगहों पे रोशनियाँ जो हैं वो जलाई गई हैं। जो दुकानदार हैं या जो प्लाजे के मालिक हैं उन लोगों ने अपने अपने तौर पर जो है वो लाइटिंग का बंदोबस्त कर रहा है। इस वक्त जो है रावलपिंडी शहर जो है वो मुकम्मल जो है वो रोशनियों में डूबा हुआ है। मुख्तलिफ जगहों पे जो जुलूस बरामद होंगे उन जगहों को भी सजा दिया गया है। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी इस दिन के लिए भरपूर अंदाज से तैयारियां करते हैं और शहर को जो है वो रोशनियों से सजा दिया गया है। आक़ाए दो जहां सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जो जश्न है मनाने की तैयारियां पीर महल में भी जोरों शोर से जारी हैं। पीर महल को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया है। सरकारी और निजी इमारतों पर चरागां किया गया है। इस वक्त पूरा शहर जगमगा रहा है। पीर महल में हर गली बाजार में आका की विलादत के जश्न के हवाला से परचम लगाए गए हैं और झंडियां लगाई गई हैं, जबकि लाइटिंग भी की जा रही है। जश्न मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से मियां चन्नू और नवाही इलाकों में भी चिरागा, घर, गलियां और आम इमारतें सजाने के लिए बच्चों का जोश व खरोश काबिल दीद है। खादिम हुसैन की रिपोर्ट देखिए। की मुनासबत से दुनिया भर की तरह मियां चन्नू में भी गलियां बाजार सज गए। यहाँ तमाम लड़के दोस्त जो हैं और गाँव वाले मिलकर यहाँ काम करते हैं, गली बाजार जाते हैं। नवाही गांव 50-15 में बच्चों ने गांव को खूबसूरत बरकी कुमकुमों, फूलों, गजरों से सजा दिया। सिटी से आए हुए हैं इस गांव को देखने के लिए। ये वाला गांव बहुत प्यारा सजा हुआ है माशाल्लाह से, हमारा दिल खुश हो गया है। सारे बच्चे आए हुए हैं। ये हमारा गाँव है, यहाँ बहुत अच्छी लाइटें लगी हुई हैं, गजरे लगे हुए हैं, बहुत अच्छा माहौल है। तहसील भर में सफाई सुथराई और सजावट के लिहाज से खूबसूरत गांव देखने के लिए दूसरे गांव से बच्चों बड़ों ने 50-15 का रुख किया। गांव का खूबसूरत मंजर देखकर बच्चों ने खुशी का इजहार किया। कैमरा टीम के साथ खादिम हुसैन, ARY न्यूज, मियां। बानी PTI की हमशीरा अलीमा खानम को अंडा फेंक कर मारा गया। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी कि अचानक उन्हें अंडा लगा। अंडा लगने पर अलीमा खानम सरासी में नजर आई, जबकि उनके साथी खातून ने चीख कर कहा ये कौन था। इस मौके पर वकील और PTI कारकुन अंडा फेंकने वाली खातून की तरफ लपके। उन्होंने गाड़ी को घेर लिया जिसमें 2 खवातीन मौजूद थी। PTI कारकुनों ने गाड़ी तोड़ने की भी कोशिश की। इसी अस्ना में पुलिस पहुंच गई और खवातीन को हिरासत में लेकर पुलिस चौकी अडयाला ले गई।
उन्होंने कहा कि अलीमा खानम पर अंडा फेंकने वाली खवातीन का ताल्लुक पीटीआई से निकला। पुलिस का कहना है कि केपी से सरकारी मुलाजमीन एहतजाज करने अडियाला जेल आए और खवातीन के सवालों को जवाब न देने पर अलीमा खानम को अंडा फेंक कर मारा गया। मुजाहिन में ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड अलायंस और ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन के अफराद शामिल थे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि अलीमा खानम के साथ पेश आया वाक़या अफसोसनाक और शर्मनाक है। बानी पीटीआई की फैमिली को टारगेट किया जा रहा है। अलीमा खानम ने हमेशा अपने भाई के लिए इंसाफ की बात की। अलीमा खानम ने कभी कोई सियासी बात नहीं की। ऐसी हरकतों से सियासी कशीदगी और तनाव मजीद बढ़ेगा। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि बुशरा बीबी की बहन कह रही हैं कि सब ड्रामा है। अलीमा खानम ने खुद को ही अंडा पड़वाया। साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी की बहन मरियम भट्टू के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए मोहसिन नकवी ने रद्द-ए-अमल दिया कि बुशरा बीबी की बहन कह रही हैं कि सब ड्रामा है। दरअसल अलीमा बीबी ने खुद को ही अंडा पड़वाया। ये रद्द-ए-अमल मरियम भट्टू ने अपने ट्वीट में लिखा था कि अच्छा ड्रामा लगाया हुआ है और आप सब बेवकूफ़ बने जा रहे हैं। चीज़ों का तज्जिया करें, नुकात मिलाएं, नतीजे तक पहुंचे। सियासत में इज्जत तो है, लेकिन कभी कभी जूता भी खाना पड़ता है। सियासी अदम बर्दाश्त इतना बढ़ गया है कि कोई सियासतदान इससे महफूज नहीं है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जामिया नईमा में खिताब करने आए ही थे कि एक शख्स ने जूता दे मारा जो नवाज शरीफ के कंधे पर लगा था। जूता मारने वाले ने फातिहाना अंदाज में हाथ भी उठाए। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल को तो जान से मारने की कोशिश की गई, 2 गोलियां भी मारी। ख्वाजा आसिफ पर स्याही फेंकी गई। शहबाज शरीफ को जूता मारने की नाकाम कोशिश की गई। अरबाब गुलाम रहीम को तो सिंध असम्बली में जूतों से मारा गया। बानी पीटीआई को भी जूता मारा गया जो अलीम खान को जा लगा। परवेज मुशर्रफ और शेख रशीद भी जूता क्लब के मेंबर बन चुके हैं। अमरीकी सदर बुश जूता खाने वाले पहले सियासी रहनुमा थे जिनको 2008 में बगदाद में 1 नहीं 2 जूते मारे गए। हेनरी क्लिंटन पर भी जूता फेंका गया जिससे वो बच गई। दिल्ली के साबिक वजीर आला को थप्पड़ जड़ दिया गया था। भाई ने बताया बिल्कुल ठीक है, सेहत के हवाले से कोई शिकायत नहीं। अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद अलीमा खानम का कहना था कि बानी की सिर्फ आंख और कान का मसला है जो इतना बड़ा इश्यू नहीं। उन्होंने सैलाब की तबाही पर अफसोस का इजहार किया। उनका कहना है कि सबको मिलकर सैलाब ज़दगान की मदद में हिस्सा डालना चाहिए। माशाल्लाह सेहत में मैं बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है,
اللہ نے اس میں ہمت دی ہے کہ میری صحت بالکل ٹھیک ہے، مجھے کوئی کسی چیز کی کمپلین نہیں ہے۔ دوسرا جو عمران خان کا پوائنٹ تھا اس کے اوپر سیلاب کے اوپر، اخبار ان کو مل رہا ہے، آپ نے سب نے مل کر اپنے سب نے حصہ ڈالنا ہے اور سب نے کوشش کرنی ہے کہ آپ مدد کریں۔ علیمہ خانم کو انڈا پھینک کر مارنے پر پنجاب اسمبلی میں تلخی۔ ڈپٹی اپوزیشن لیڈر معین قریشی نے کہا شبہ ہے انڈا پھینکنے والی پنجاب پولیس کی کانسٹیبل تھی، پولیس نے اپنی نگرانی میں ملزمہ کو فرار کروایا۔ صوبائی وزیر مصطفیٰ شجاع الرحمان نے کہا خواتین سے بدتمیزی کی مذمت کرتا ہوں، ان کے لیڈر نے جہانگیر ترین علیم خان تک کو نہ چھوڑا، بیوی اور بیٹیوں پر مقدمے درج کرائے۔ عمران خان صاحب کی سسٹر آج جب اڈیالہ گئیں ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، شبہ کیا جا رہا ہے کہ پنجاب پولیس کی ہی کوئی لیڈی کانسٹیبل تھی سفید کپڑوں کے اندر، پولیس اس کو وہاں سے فرار کرا دے۔ ہم لوگ تو نہیں چاہتے کسی کی بہن بیٹی والدہ کے ساتھ اس طرح کا کوئی مس ہیپ ہو۔ ان کے جو لیڈر ہیں انہوں نے تو جہانگیر ترین کو اور علیم خان نے ان کی بیٹیوں پہ بیویوں پہ پرچے کروا دیے۔ کیا وہ پاکستان کی بیٹی نہیں ہے؟ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین کے لیے عالمی امداد کی اپیل کر دی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان میں سیلاب متاثرین امداد کا منتظر ہیں۔ متاثرین کے مال مویشی، روزگار اور گھروں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ سیلاب زدگان کو روزمرہ ضرورت کی اشیاء، چھت اور صحت کی سہولتوں کا انتظار ہے۔ عطیات کے عالمی دن پر پیغام میں وزیر اعظم کا کہنا تھا حکومت، عوام اور فوج نے مل کر ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن جاری رکھا ہوا ہے۔ سیلاب متاثرین کو دل کھول کر عطیات دیں، کہا پاکستان کا نام سب سے زیادہ عطیات دینے والے ممالک میں شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا گجرات کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ، ریلیف اور ریسکیو کارروائیوں کا جائزہ لیا، متاثرین سے ملاقات کی، جان بحق افراد کے لواحقین کو 10-10 لاکھ روپے کے چیک پیش کیے۔ ڈی سی نور العین نے بریفنگ میں بتایا متاثرین کے لیے 20 کیمپ بنائے گئے، کھانے کا انتظام کیا، مویشیوں کے لیے ڈاکٹر اور چارے کا بھی انتظام موجود ہے۔ مریم نواز نے ریسکیو 1122 اور دیگر محکموں کو شاباش دی۔ ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر عطا، یہ بتائیے آپ کے پاس کتنے لوگ آتے ہیں ایک دن میں؟ 15 پیشنٹس روزانہ آتے ہیں۔ کیسے میم یہ چیکس بھی ہیں if you want to distribute 10 lakh پانی وانی پینے کو مل رہا ہے صاحب، یہ بچوں کو دودھ مل رہا ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں؟ ڈی سی نے کہا ہے کہ جہاں جہاں پر خیموں کی ضرورت ہے، کئی لوگ نہیں آنا چاہتے کیمپس میں، سیف جگہ پہ کیمپ لگا کے دیں۔ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز بول رہی ہوں، میری طرف سے شاباش، آپ سے زیادہ جانیں بچائیے، ویری گڈ۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے سیلاب میں پنجاب حکومت کی کارکردگی کی تعریف کر دی۔ قصور میں سیلاب متاثر علاقوں کے دورے کے بعد بلاول بھٹو نے کہا سیلاب نے پنجاب میں تباہی مچائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور ان کی ٹیم بھرپور محنت کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو نے وزیر اعظم شہباز شریف سے زرعی ایمرجنسی نافذ کرنے کا مطالبہ کر دیا، کہا کسانوں کے قرضے اور بجلی کے بل معاف کیے جائیں۔ بلاول کا کہنا تھا مودی نے انسانیت بھلا کر بغیر اطلاع پانی چھوڑا، بھارت کی آبی دہشت گردی برداشت نہیں کریں گے۔ اس سیلاب سے سب سے زیادہ نقصان ہوا، ماننا چاہیے کہ چیف منسٹر مریم شریف صاحبہ بہت محنت کر رہی ہے، اپنی پوری ٹیم بہت محنت کر رہی ہے۔ وزیر اعظم صاحب سے ریکویسٹ کریں گے ایگریکلچر ایمرجنسی ڈکلیئر کیا جائے، ہمارے کسانوں کو ان کے لونز کو، ان کے بجلی کے بلوں میں ریلیف دینے ہمارا سب سے بڑا پرائیورٹی ہوگا۔ مودی سرکار نے عالمی قانون کو توڑتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ آج کے بعد ہم سنتاس معاہدہ کو نہیں مانتے۔ آخری وقت پہ کہا ہم پانی چھوڑ رہے، وہ انسانیت کو بھی بھول کر ہم بھارت کو مجبور کریں یہ سنتاس معاہدہ کو ماننا پڑے گا یا آپ کے دریا آپ کو واپس دینا پڑے گا۔ یہ جو پانی کے ساتھ دہشت گردی کر رہے ہیں یہ عام پاکستانیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور یہ ظلم ہم برداشت نہیں کریں گے۔ ملتان کی بستی شیر شاہ کے سینکڑوں مکین فلڈ بند پر آ گئے، کہتے ہیں بستی میں پانی آ گیا، صرف بال بچے بچا کر ہی لا سکے۔
رانا فاروق مزید بتا رہے ہیں۔ لاکھوں لوگوں کو گھر سے بے گھر کر دیا ہے۔ کل تک جو لوگ اپنے بال بچوں کے ساتھ اپنے گھروں میں ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے، آج وہ فلڈ بندوں پر موجود ہیں۔ اس وقت ہم شیر شاہ فلڈ بند پر موجود ہیں۔ لوگوں کی بہت بڑی تعداد قریب کی بستیوں سے نکل کر اپنے آپ کو بچا کر یہاں بندوں پر پہنچی ہے۔ پانی کا بتایا گیا نا، اس کا بھاؤ کافی زیادہ ہے۔ ہم نے سامان نکال لیا تھا بند پہ تاکہ ہمیں بچوں کو اور کچھ ہمارا سامان بچ جائے۔ پھر پولیس آ گئی، وہ کہہ رہی ہے آپ جو ہے نا یہ سرکاری بند ہے، آپ اس پہ نہیں بیٹھ سکتے، آپ اپنا سامان واپس لے جائیں۔ جب ہم واپس لے کے گئے اور شام تک پانی چڑھ گیا، بال بچے تو بچ گئے ہیں لیکن جو مال تھا وہ نہیں بچا ہمارا۔ ایک چار پائی لیا، اپنے بچے لے کے صرف بند پہ آ گئے۔ یہاں پر صرف یہی نہیں بلکہ جس طرف بھی جائیں اس طرح کی ہی درد بھری کہانیاں ہیں۔ لوگ بہت مشکل طرح سے زندگی گزار رہے ہیں۔ 12 ربیع الاول کی آمد پر کراچی کو سجا دیا گیا ہے۔ اولڈ سٹی ایریا کی چانگلا اسٹریٹ روشنیوں سے جگمگا رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں شان نواب سے۔ سٹی ایریا کی چھانگلا گلی، یہ گلی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدت کے لیے 1957 سے باقاعدگی سے سجائی جاتی ہے۔ ہر سال چراغاں کیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر بہت جوش و خروش سے بنایا جا رہا ہے، اس لیے کہ یہ 15واں جشن عید میلاد النبی ہے۔ 57 ایئر سے چل رہا ہے اور ربیع الاول کی تیاری جو ہے ہماری 1 مہینے پہلے سے یہ سلسلہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تقریباً 57-58 سال سے جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم مناتے ہیں۔ عید میلاد النبی پورے پاکستان میں منایا جاتا ہے، خاص طور پہ کراچی میں یہ اولڈ سٹی ایریا بڑی خوبصورتی کے ساتھ سجایا جاتا ہے۔ ملک بھر کی طرح اسلام آباد اور راولپنڈی میں بھی جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوش و جذبے کے ساتھ منانے کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ ریڈ زون سمیت جڑواں شہروں کی تمام اہم عمارتیں اور چوراہے برقی قمقموں سے سجا دیے گئے ہیں۔ خاص طور پر سرکاری عمارتوں پر کیا گیا چراغاں قابل دید ہے۔ عاشقان رسول کی جانب سے دونوں شہروں میں کل جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں جلوس اور خصوصی محافل کا اہتمام کیا جائے گا۔ سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ یا نبی، سلام علیکہ یا رسول سلام۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت پر فاتح پڑھ لی۔ شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں مودی، پیوٹن اور چینی صدور کی تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا، لگتا ہے ہم نے بھارت اور روس کو کھو دیا، دونوں ملک گہرے اور تاریک چین میں کہیں کھو گئے ہیں، دعا ہے وہ ایک ساتھ طویل اور خوشحال مستقبل گزاریں۔ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔